कुफ़ारा, अलिफ लाम मीम 1। सूरह बकरा और रुको है ये 12 रुको इस सूरह बकरा है, ठीक है ना। अब हम रुको 12 से पढ़ेंगे, ठीक है ना। यहाँ तक हमारा हो गया सबक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू, वाव साकिन से पहले पेश, वाव साकिन से पहले पेश, अलिफ से पहले ज़बर और ये वाव साकिन से पहले पेश, या साकिन से पहले ज़ेर, 3 हुर्फ़ मद्दा, या साकिन से पहले ज़ेर, वाव साकिन से पहले पेश, अलिफ से पहले ज़बर। इनको थोड़ा खींच के पढ़े। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना वक़ूलू ज़ुरना वस्मऊ, रापुर है राइना बड़ा काफ, वक़ूलू ज़ुरना वस्मऊ। वलिल काफिरीना, राज़ेर के साथ बारीक होएगा। अज़ाबुन अलीम, मा यवद्दुल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि वलल मुश्रिकीना युनज़्ज़िल अलैकुम। मीम साकिन के बाद मीम है तो ये क्या होगा, इख़्फ़ा शफ़ी, इदग़ाम शफ़ी। मीम साकिन के बाद मीम आता है तो ये हम गुन्ना के साथ पढ़ेंगे, ठीक है ना। मीम साकिन के बाद मीम आता है, गुन्ना के साथ पढ़ेंगे इसको। अलैकुम मिन खैरिम, ये इदग़ाम है, ये इसको भी हम गुन्ना करके पढ़ेंगे। मिन रब्बिकुम वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा, ये या और मीम, तनवीन और नून साकिन के बाद या पे मीम पे नून, या पे 4 हुर्फ़ पे अगर तशदीद होगी तो गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। मन यशा वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम, मा नंसख़ मिन आयतिन औ नुनसिहा नअति बिखैरिम मिन्हा औ मिस्लिहा अलम तअलम अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। या साकिन से पहले ज़ेर है तो इसे खींच के रा को साकिन करके पढ़ेंगे। क़दीर, अलम तअलम अन्नल्लाह, अल्लाह का नाम ज़बर से पूरा है, मुँह भर के मोटा करके पढ़ेंगे। अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ वमा लकुम, ये भी इदग़ाम शफ़ी है, मीम साकिन में मीम आ रहा। मिन दूनिल्लाहि, अब देखें अल्लाह का नाम ज़ेर से होगा तो बारीक जैसा लिखा वैसे ही पढ़ेंगे। मिन वलिय्य, ये दोनों में इदग़ाम है, दोनों को थोड़ा गुन्ना करके पढ़ेंगे। मिन वलिय्य वला नसीर, अम तुरीदूना तसअलू रसूलकुम कमा सुइल मूसा मिन क़ब्ल वमन यतबद्दलिल कुफ़्र बिल ईमानि फ़क़द, दाल में क़लक़ला, फ़क़द ज़ल्ल सवाअस सबील वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताबि लौ यरुद्दूनकुम मिन बअदि, ये इदग़ाम मीम है और ये इक़लाब का कायदा है, ये भी तनवीन और नून साकिन के बाद ही आता है मीम, ठीक है। तो इसे गुन्ना और इख़्फ़ा दोनों करके पढ़ना। मिन बअदि ईमानिकुम कुफ़्फ़ारन यरुद्दूनकुम मिन बअदि ईमानिकुम कुफ़्फ़ारन हसदम, ये भी दुआ मिन इंदि अनफुसिहिम मिन बअदि, ये भी उसी तरह से मीम साकिन में मीम है और फ़ी क़लाब का कायदा। और ये इजहार का कायदा, नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद हुर्फ़ हल्क़ी में से कोई हुर्फ़ आता है तो जैसे लिखा वैसे ही पढ़ेंगे,
ٹھیک ہے، غنہ نہیں کریں گے، نہ اخفا کریں گے. اور یہاں کریں، یہ دال ہے اخفا میں سے اور یہ اظہار میں سے، یعنی 6 حروف ہوتے ہیں حرف علقی، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا. اگر تنوین انہوں ساکن کے بعد ان میں سے کوئی حرف آ گیا، جیسے عین آ رہا تو جیسا لکھا ویسے ہی پڑھیں گے. اور یہ اخفا میں سے ہے. یاد انفسہم من بعد ما تبین لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتی یأتی اللہ بامرہ. یہ حمزہ ہے، حمزہ میں جھٹکا ہوتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر واقیموا الصلاۃ. دیکھیں یہ قمری اور شمسی حروفوں میں سے ہیں، یہ ہم نہیں پڑھ پائیں گے. واو اور دونوں الف اور لام یہ چھوڑ دیں گے، یہ واو بھی چھوڑ دیں گے، یہ واو، یہ دونوں الف اور لام یہ بھی چھوڑ دیں گے. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ. یہ آیت پہ آتا ہے نا یہ تھا، تو اس کے نقطے زبر سب ختم ہو گئے، یہ ہا ساکن مل جاتا. زکاہ، زکات اور زکاتہ نہیں پڑھیں گے. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ. میم ساکن کے بعد میم، اس میں زیادہ تر یہی آ رہا ادغام شفی. ان اللہ بما تعملون بصیر. وقالوا لن يدخل، الدال میں کیا ہے؟ قلقلہ، يدخل الجنة الا من كان هودا، الف نہیں لگے گا اس کے 2 ذر بعد، او نصارى تلك امانيهم قل هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. دونوں نون، نون ساکن کے بعد کاف آ رہا ہے، نون ساکن کے بعد تا آ رہا ہے. یہ حرف اخفا میں سے، اخفا کے بھی 15 حروف ہوتے ہیں. آپ نورانی قاعدے میں دیکھیں اس سے پہلی کلاس میں. بلا من اسلم، دیکھو نون ساکن کے بعد الف آ رہا ہے، یہ بھی حرف حلقی میں سے ہے. وجہ، جی میں کیا ہے؟ قلقلہ. وجہہ للہ، اللہ کا نام زیر سے باریک پڑھیں گے. للہ وہو محسن فلہ اجرہ عند ربہ ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون. ٹھیک ہے، اب ہمارے یہ ہو گئے رکوع. کتنے ہو گئے؟ 13. رکوع 13 ہو گئے. اب ہمارے 12 سے ہم نے شروع کرا اور 13 تک پڑھا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح معنوں میں قرآن پڑھنے والا بنائے، سیکھنے سکھانے والا بنائے، اور ہمارے اس عمل کو قبول کرے.